हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप लोग। दोस्तों, आज जिस मुल्क की हम सैर करने जा रहे हैं, दोस्तों इस मुल्क में दुनिया में सबसे ज़्यादा टूरिस्ट साल भर जाते हैं। दोस्तों, आज जिस मुल्क की सैर करने जा रहे हैं, इसे दुनिया में गुनाहों का शहर भी कहा जाता है। दोस्तों, इस मुल्क में सबसे ज़्यादा फहाशी के अड्डे पाए जाते हैं। दोस्तों, इस मुल्क में शराब खाने आम हैं। तो इस मुल्क में मर्द, चाहे वो नौजवान हो, शादीशुदा हो, वो जाने की ख्वाहिश रखते हैं। दोस्तों, जिस मुल्क की हम बात कर रहे हैं, ये मुल्क साउथ ईस्ट एशिया में वाक़ है और दोस्तों इसका नाम है थाईलैंड। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम थाईलैंड के बहुत ही दिलचस्प हक़ाइक़ जानेंगे, बहुत ही दिलचस्प फैक्ट्स जानेंगे, ऐसे हक़ाइक़ और फैक्ट्स जिसके बारे में आपने पहले कभी नहीं सुना होगा। दोस्तों, थाईलैंड साउथ ईस्ट एशिया में वाक़ कंट्री है। इस मुल्क की ख़ास बात ये है कि साउथ ईस्ट एशिया में यूरोप ने हर मुल्क में अपना तसल्लुत जमाया, अपनी हुक्मरानी कायम की, लेकिन इस मुल्क पे आज तक यूरोप का कोई मुल्क तसल्लुत नहीं जमा सका और ये मुल्क हमेशा से आज़ाद रहा। दोस्तों, थाईलैंड का दारुल-हुकूमत बैंकॉक है और यहाँ पे जो ऑफिशियल लैंग्वेज बोली जाती है, उसको कहते हैं थाई लैंग्वेज। इसके अलावा भी 50 के करीब लैंग्वेज यहाँ पे बोली जाती हैं, 50 के करीब ज़बानें बोली जाती हैं। दोस्तों, थाईलैंड को लैंड ऑफ स्माइल भी कहा जाता है, यानी कि खुशियों का ज़मीन। थाईलैंड की 95% आबादी का मज़हब बुद्धिज़्म है। यहाँ पे दुनिया के बड़े-बड़े टेम्पल्स पाए जाते हैं बुद्धिज़्म के हवाले से। दुनिया की सबसे बड़ी सोने की मूर्ति वाला टेम्पल है, वो भी यहीं पे पाया जाता है। जैसा कि मैंने आपको बताया, थाईलैंड गुनाहों का शहर समझा जाता है। उसकी वजह ये है कि यहाँ पे प्रोस्टिट्यूशन बहुत आम है, यहाँ पे फहाशी बहुत आम है। जो पाकिस्तान, इंडिया या दुनिया के दूसरे ममालिक से आते हैं थाईलैंड, उनका सैर व तफरीह के साथ-साथ उनका सेक्सुअल डिज़ायर भी होती है। इसमें बुद्धिज़्म मज़हब है और यहाँ तकरीबन 35,000 के करीब टेम्पल्स पाए जाते हैं। इसके अलावा यहाँ की बीचेस बहुत मशहूर हैं। इसके अलावा यहाँ का फूड बहुत मशहूर है। दोस्तों, थाईलैंड दुनिया में सबसे ज़्यादा ऑर्चिड फ्लावर एक्सपोर्ट करने वाला मुल्क है। थाईलैंड में प्रोस्टिट्यूशन के हवाले से जो लोग जाते हैं, उनकी मालूमात के लिए बता दूं कि वहाँ पर खुलेआम प्रोस्टिट्यूशन की दावत देना मना है। वहाँ पर अगर आप खुलेआम किसी को भी ज़बरदस्ती या बिल्कुल पब्लिक प्लेस पे या ज़बरदस्ती आप प्रोस्टिट्यूशन की दावत देते हैं, तो वहाँ पे गवर्नमेंट की तरफ से मना है। अलबत्ता थाईलैंड 100 साल, 200 साल से प्रोस्टिट्यूशन के हवाले से मशहूर है और यहाँ पर आप जब भी जाएँ, तो आपके लिए ज़रूरी है कि यहाँ पर आप एहतियात ज़रूर करें। थाईलैंड की जो आबादी है वो दोस्तों, थाईलैंड की जो आबादी है वो 71 मिलियन के करीब है। यहाँ पे तकरीबन 1000 के करीब जजीरे आबाद हैं। या नेशनल एनिमल एलिफेंट है। दोस्तों, यहाँ की फूड स्ट्रीट्स बहुत ज़्यादा मशहूर हैं। यहाँ के बाज़ार बहुत ज़्यादा मशहूर हैं। दोस्तों, अगर आप भी थाईलैंड जाने का प्रोग्राम बनाते हैं, तो वहाँ की लड़कियों से ज़रूर बचें, वहाँ की ख़वातीन से ज़रूर बचें। क्योंकि आप अगर थाईलैंड जाते हैं और आपका इंटेंशन सेक्सुअल सेटिस्फेक्शन भी है, तो वहाँ पे ज़रूरी है कि आप जिस लड़की या खातून से भी मिलें, बात करें, तो उसके लिए लाज़मी ये तस्दीक कर लें कि उसे कोई डिज़ीज़ तो नहीं है। थाईलैंड से पहले एड्स और दूसरी बहुत ज़्यादा डिज़ीज़ का रेशो बढ़ गया था। यहाँ के फूड सॉल्टी होते हैं, यहाँ के फूड स्वीट्स होते हैं। थाईलैंड में जब आप जाते हैं, तो वहाँ पे घूमने के लिए बहुत सारे मकामात हैं। ख़ास तौर पे उनका शहर फुकेट बहुत मशहूर है। इसके अलावा उनकी फूड स्ट्रीट बहुत मशहूर है। इसके अलावा कोसामानी एक जगह है, वो बहुत मशहूर है। थाईलैंड में आप जब जाते हैं, यहाँ के बीचेस बहुत ही खूबसूरत हैं। यहाँ पे बीचेस पे आपको हर किस्म के लोग मिलेंगे, पूरी दुनिया के लोग मिलेंगे। यहाँ पे आपको यूरोप से आए हुए भी लोग मिलेंगे। यहाँ पे आपको पाकिस्तान से लोग भी मिलेंगे, इंडिया से भी लोग मिलेंगे, बांग्लादेश के लोग भी मिलेंगे, गर्ज़ के दुनिया के हर कोने से आपको लोग मिलेंगे। उसकी वजह ये है कि थाईलैंड बहुत ही पुरअमन मुल्क है, बहुत ही खूबसूरत मुल्क है। यहाँ के लोग बहुत फ्रेंडली होते हैं, यहाँ के लोग बहुत कोऑपरेटिव होते हैं। दोस्तों, यहाँ पे जो फूड होता है वो स्वीट भी होता है, नमकीन भी होता है। दोस्तों, यहाँ की फूड स्ट्रीट्स बहुत ज़्यादा मशहूर हैं। अगर आप कभी भी थाईलैंड जाएँ, तो यहाँ की फूड स्ट्रीट्स में लाज़मी आप टूर करें। आप फूड स्ट्रीट्स यहाँ की बहुत ज़्यादा आप एन्जॉय करेंगे। थाईलैंड में जो गवर्नमेंट है, वो प्राइम मिनिस्टर रन करता है, जबकि स्टेट का हेड यहाँ पे किंग होता है। तौर पे यहाँ पर एक बादशाह का निज़ाम भी है, जिसे किंग हेड करता है, लेकिन उसूलन गवर्नमेंट जो होती है, वो इलेक्टेड प्राइम मिनिस्टर चलाता है। थाईलैंड टूरिस्ट के लिए बहुत ज़्यादा आइडियल मुल्क इसलिए है कि ये बहुत ज़्यादा महंगा मुल्क नहीं है। यहाँ पर आप जाते हैं, जेब के हिसाब से यहाँ पर एकोमोडेट करते हैं। दोस्तों, थाईलैंड जाना ख़ास तौर पे, जैसा कि मैंने आपको बताया, मर्दों की हमेशा से ख्वाहिश रही है। चाहे मर्द शादीशुदा हो,
غیر شادی شدہ ہو، نوجوان ہو، جوان ہو، ایجڈ ہو، ان کا تھائی لینڈ جانا ہمیشہ سے فطری طور پہ خواہش رہا ہے، اور پاکستان اور انڈیا کے بہت سے مرد تھائی لینڈ ہر سال جاتے ہیں۔ بہت ساری وجوہات ہیں، لیکن مین وجہ وہاں کی خواتین ہے۔ تھائی لینڈ میں آپ کھلے عام ڈیٹنگ کر سکتے ہیں، تھائی لینڈ میں آپ سیکچول ریلیشن بنا سکتے ہیں۔ تھائی لینڈ کی آبادی جو ہے وہ 71 ملین ہے، اور تھائی لینڈ کے جو قریب میں ممالک ہیں اس میں آتے ہیں ملائیشیا، میانمار اور کمبوڈیا آتے ہیں۔ تھائی لینڈ میں 1000 کے قریب آئی لینڈس ہیں۔ تھائی لینڈ کی جو ایکسپورٹ ہے وہ ڈیپینڈ کرتی ہے آرچڈ فلاور پہ۔ دنیا میں سب سے زیادہ آرچڈ فلاور جو کہ بہت ہی خوبصورت پھول ہوتا ہے وہ یہیں پہ پایا جاتا ہے۔ اس کے علاوہ یہاں سے ایکسپورٹ جو مین ہوتی ہیں اس میں الیکٹرانکس کا آئٹم ہے اور ایگریکلچر ہے، خاص طور پہ یہاں کا چاول پوری دنیا میں بہت زیادہ پسند کیا جاتا ہے۔ تھائی لینڈ میں جو دیکھنے کی دوستوں تھائی لینڈ میں جو دیکھنے کے مقامات ہیں اس میں بینکاک چائنا ٹاؤن ہے، یہ بہت ہی خوبصورت مقام ہے، بہت ہی ہسٹوریکل پلیس ہے، پوری دنیا سے ٹورسٹ سال بھر یہاں پہ آتے ہیں۔ دوستوں اس کے علاوہ یہاں پہ ویٹ فور ٹیمپل آف بدھا ہے، اس کے علاوہ یہاں پہ ایک سونے کی مورتی والا ایک ٹیمپل بھی ہے، ایک جو کہ لوگ دنیا سے دور دور سے دیکھنے آتے ہیں۔ دوستوں تھائی لینڈ کے لوگ اپنے قومی ترانے سے، اپنے ملک سے بہت زیادہ محبت کرتے ہیں، اور اس کا اندازہ آپ اس بات سے لگاتے ہیں کہ تھائی لینڈ میں روزانہ 2 بار ان کا قومی ترانہ بجتا ہے، ایک صبح 8 بجے، ایک شام 6 بجے۔ دوستوں تھائی لینڈ صرف مردوں اور نوجوانوں کے لیے ہی فیوریٹ پلیس نہیں ہے، بلکہ بچے اور خواتین بھی بہت زیادہ انجوائے کرتے ہیں۔ یہاں پہ بچوں کے لیے بہت زبردست فن لینڈ ہے، بچوں کے لیے بہت زبردست یہاں پہ انجوائمنٹ کی چیزیں ہیں۔ اس کے علاوہ خواتین کے لیے یہاں پہ شاپنگ پیراڈائز سمجھا جاتا ہے بینکاک کو، تھائی لینڈ کو۔ خواتین جاتی ہیں یہاں پہ شاپنگ کرتی ہیں، اور اس کے علاوہ یہاں کی سینری سے بھی لطف اندوز۔ دوستوں تھائی لینڈ کا ٹرانسپورٹ سسٹم دنیا کا بہترین ٹرانسپورٹ سسٹم مانا جاتا ہے۔ یہاں کی بسز، یہاں کی ٹرین دنیا کی بہت ہی زبردست ٹرینز مانی جاتی ہیں، بسز مانی جاتی ہیں، اور یہاں لوگ بس اور ٹرین اور ٹرام میں سفر کرتے ہیں۔ دوستوں تھائی لینڈ کا فوڈ دنیا کا بہترین فوڈ مانا جاتا ہے۔ دوستوں تھائی لینڈ میں اگر آپ جاتے ہیں تو وہاں پہ جا کے آپ فل انجوائمنٹ کرتے ہیں، ہر طرح سے انجوائمنٹ کرتے ہیں۔ تھائی لینڈ میں اگر آپ جاتے ہیں اور وہاں پہ آپ نیشنلٹی حاصل کرنا چاہتے ہیں تو اس کے 2 طریقے ہیں، یا تو آپ وہاں پہ کسی خاتون سے، لڑکی سے شادی کر لیتے ہیں، اس صورت میں بھی آپ کو نیشنلٹی مل سکتی ہے، یا دوسری صورت یہ ہے کہ وہاں پہ آپ 5 سے 6 سال رہتے ہیں تو اس صورت میں بھی آپ نیشنلٹی کے لیے اپلائی کر سکتے ہیں۔ دوستوں تھائی لینڈ بہت ہی زبردست مقام ہے، بہت ہی خوبصورت مقام ہے، بہت ہی خوبصورت ڈیسٹینیشن ہے، افورڈیبل ڈیسٹینیشن ہے، اور اگر آپ جانا چاہتے ہیں کسی ایسے ملک جہاں جا کے آپ اپنی مشکلات بھولنا چاہتے ہیں، اپنی ٹینشنز کو گھر پہ رکھ کے آنا چاہتے ہیں، دوستوں تھائی لینڈ سے زیادہ اچھا ڈیسٹینیشن کوئی نہیں ہے۔ دوستوں تھائی لینڈ کے لیے ٹرائی کریں، تھائی لینڈ بہت ہی خوبصورت ملک ہے، یہاں پہ آپ جائیں، یہاں پہ گھومیں۔ تھائی لینڈ کا ایئرپورٹ دنیا کا مصروف ترین ایئرپورٹ سمجھا جاتا ہے، بینکاک کے ایئرپورٹ پر پوری دنیا سے فلائٹیں آ رہی اور جا رہی ہوتی ہیں۔ دوستوں تھائی لینڈ ایک ایسا ملک ہے جہاں پر اگر آپ جاتے ہیں اور وہاں جا کے اگر آپ مستقل شہریت اختیار کرنا چاہتے ہیں تو جب بھی آپ کا مستقبل ایک چمکدار مستقبل بن سکتا ہے۔ دوستوں تھائی لینڈ کا ایجوکیشن سسٹم بہت اچھا ہے، تھائی لینڈ کا ہیلتھ سسٹم بہت اچھا ہے، تھائی لینڈ کا ٹرانسپورٹ سسٹم بہت اچھا ہے۔ دوستوں تھائی لینڈ کی خواتین، تھائی لینڈ کے مرد بہت کوآپریٹو ہوتے ہیں، بہت فرینڈلی ہوتے ہیں، اور دوستوں جیسا کہ میں نے شروع میں آپ کو بتایا کہ یہاں پہ دنیا میں سب سے زیادہ فحاشی کا اڈے پائے جاتے ہیں، یہاں پہ دنیا میں سب سے زیادہ شراب خانے پائے جاتے ہیں، اور دنیا میں جو لوگ بھی فحاشی، شراب خانے اور ان چیزوں کی وجہ سے آنا چاہتے ہیں تو تھائی لینڈ سے بہتر آپشن ان کے لیے کوئی نہیں ہے۔ اگر آپ تھائی لینڈ جاتے ہیں، دونوں صورتوں میں اگر آپ وزٹ کے لیے جانا چاہتے ہیں جب بھی آپ انجوائے کریں گے، اور اگر آپ مستقل شہریت اختیار کرنا چاہتے ہیں تو جب بھی آپ اور آپ کی فیملی یہاں پہ ایک اچھا مستقبل پا سکتی ہے۔ تھائی لینڈ جائیں، گھومیں اور زندگی انجوائے کریں۔ ویڈیو انفارمیٹیو لگی ہو تو لائک کریں، شیئر کریں اور چینل کو سبسکرائب کریں۔ تھینک یو۔